الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فقد قال الله جل وعلا كما ورد في سورة يونس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله العظيم وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل شيء شرفا يتباهون به وإن بهاء أمتي وشرفها القرآن صدق رسوله النبي الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى امين يا رب العالمين محترم حضرات ये यकीनन मेरे लिए बहुत ही अचानक सी खुशकिस्मती का मौका है कि आरी उबैदुर रहमान साहब ने जो हमारे इतरा कैंपस के डीएचए की वन ऑफ़ दी रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस है डीएचए का उसके एक सक्सेसफुल एक माहिर हिफ्स के उस्ताद हैं आज ही उन्होंने मुझे बता आज ही नहीं बल्कि तरावी से पहले कुछ टाइम मुझे बताया मैंने कहा देखिए मूड होगा तो मैं आ जाऊंगा अगर मेरा ज़्यादा वक्त ना लगा हाफिज़ अयाज़ महमूद मस्जिद में क्योंकि तरावी इस साल अपनी कहीं ड्यूटी नहीं है इस साल रमज़ान में दौरा तर्जुमा कुरान कराने की दौरा तफसीर बयान करने की तरावी के दौरान तो थोड़ा सा वक्त असल में मिल रहा है वरना अभी हम कहीं तरावी में होते और 2:30 बजे ख़त्म हो रही होती तरावी तो यूँ समझिए कि बस अल्लाह ले आया तो कहते हैं ना अरफ़्तु रब्बी बिफ़स्खिल अज़ाइम कहते हैं हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का कौल है लेकिन तहकीक़ यह है कि ये उनका कौल नहीं है बल्कि किसी बुज़ुर्ग का कौल होगा कि अरफ़्तु रब्बी बिफ़स्खिल अज़ाइम कि मैंने अपने रब को पहचाना अपने अज़ाइम और अपने इरादों के टूटने से मैं चाहता हूँ जाऊँ अल्लाह पाक ले नहीं लाता मैं चाहता हूँ नहीं जाऊँ अल्लाह पाक वहाँ पर ले आता है बिफ़स्खिल अज़ाइम तो बहर कैफ मैंने अभी नीचे भी इनको मना किया था कि जब बुज़ुर्ग आए हुए हैं और सफ़र से आए हैं हमारे सीनियर हैं तो अच्छा नहीं लगता कि एक कम इल्म जो है ना वो उनके सामने कोई अपना मुंह खोले मुनासिब नहीं लगता लेकिन अब ऐलान कर दिया तो अब क्या करे बंदा तो कुछ ना कुछ बहरहाल कुरान है कुरान की हिकमत है कुरान की विजडम है कुरान का बयान करना है कुरान का पढ़ना है कुरान ही कुरान है तो मैंने 2 आयतें आपको सुनाई हैं बस मैं उसी का तर्जुमा करके और एक हदीस का तर्जुमा करके अपनी बात मुकम्मल करके और दुआ के लिए मैं दरख्वास्त करूँगा हज़रत से सूरह यूनुस की 2 आयत मैंने सुनाई कि जिसमें अज़मत कुरान के हवाले से गोया पीक है उरूज है ज़रवतुस्सलाम है कुरान की अज़मत के हवाले से ये मकाम सूरह यूनुस की आयत नंबर 57 और 58 पहली आयत में 4 बातें बयान हुई हैं कुरान करीम के हवाले से फिर दूसरी आयत में आयत नंबर 57 में 4 बातें बयान हुई हैं वो बातें अगर समझ में आ जाएं, दिल के अंदर में उतर जाएं, तो फिर आयत नंबर 58 पर आदमी अमल करना शुरू कर देता है फिर उसके नज़दीक कुरान से अहम कुरान से बड़ी चीज़ फिर कोई होती ही नहीं है बशर्ते कि दिल में उतर जाए बात क्लिक कर जाए दिल में दिमाग में 4 बातें जो बयान हुई सूरह यूनुस की आयत नंबर 57 में क्या फरमाया देखिए या अय्युहन नास ऐ कुल बनी नौ इंसान कद जाअतकुम यकीनन तुम्हारे पास आ चुकी है अब्दुल हमीद काट साहब बैठे हैं उलमा इकराम बैठे हैं मौलाना उबैदुर रहमान साहब हज़रत हमारे कबीर वाला के और दीगर अहले इल्म बैठे हैं हाँ माशाल्लाह तो जी मौलाना समीर साहब मेरा चूँकि तारुफ नहीं माफ़ी चाहता हूँ तो कद जब लग जाता है फ़ेले माजी पर तो वो परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस बन जाता है जिसमें कोई शक व शुबा नहीं रहता उसमें बयान हुई हुई बात का कद जाअतकुम यकीनन तुम्हारे पास आ चुकी है मौइज़तुन
قَدْ جَاءَتْكُمْ مَوْعِظَةٌ مِنْ رَبِّكُمْ, تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس موعظہ آ چکی ہے. اب اگر موعظہ سمجھ میں آ جائے تو بات آگے چاروں باتیں سمجھ میں آ جائیں گی. موعظہ کسے کہتے ہیں؟ موعظہ ویسے عربی میں اگر اس کا اردو میں ترجمہ کیا جائے تو سادہ سا بنتا ہے, نصیحت. واعظ, واعظ, موعظہ, واعظ, موعظہ. موعظہ عربی میں کسے کہتے ہیں؟ اگر اس کی گہرائی میں جا کر سمجھنے کی کوشش کی جائے, اور ہم سب کو چاہیے سمجھنا. دیکھیے, یہ صرف مولوی کا کام نہیں ہے کہ یہاں بیٹھ کر وہ یہ کام کرے. ہر امت مسلمہ کا ہر فرد مولوی ہے, اور ہونا چاہیے اس کو. قرآن کی, حدیث کی اور فقہ کی موٹی موٹی باتیں ہر ایک کو پتہ ہونی چاہیے. یہ راہ فرار کہ یہ مولوی کا کام ہے اور یہ ہمارا نہیں ہے اور یہ تو وہی کریں گے. مولویت کوئی پروفیشن نہیں ہے اسلام میں. مولویت ایک پیشن ہے جس کو ہم سب نے اختیار کرنا ہے. تو ہم سب کو پتہ ہونا چاہیے موعظہ کسے کہتے ہیں. موعظہ کہتے ہیں عربی میں ایسی کسی شے کو جو کسی سخت جگہ میں داخل ہو کر اس کو نرم کر دے, اس میں نرمی پیدا کر دے. ایک نٹ کھل نہیں رہا, بولڈ کھل نہیں رہا, زنگ کی وجہ سے بہت جیم ہو گیا ہے, تو ہم کیا کرتے ہیں؟ WD-40 اسپرے اس پر مارتے ہیں, یا ایک ہیمر لیتے ہیں, موٹا سا ہتھوڑا لے کے دڑ کر کے اس پر مارتے ہیں, تو پورا کا پورا اندر سے یقیناً ہل جاتا ہے وہ نٹ یا بولڈ. اب اسے پانی سے کھولتے ہیں, آرام سے کھل جاتا ہے. یا اسپرے کرتے ہیں تو وہ اندر جا کر کے اس میں نرمی پیدا کرتا ہے. تو موعظہ, لائک موعظہ اسے کہتے ہیں عربی میں. اردو میں اگر ہم سمجھنے کی کوشش کریں تو یہ موعظہ, قد جاءتکم موعظۃ من ربکم, تمہاری طرف سے آ گئی ہے اے انسانوں تمہارے پاس موعظہ, ایسی شے کہ جو کسی سخت شے میں داخل ہو جائے تو اس کو نرم کر دے. تو وہ کیا چیز ہے جو سخت ہو جاتی ہے کہ جب یہ موعظہ اس میں داخل ہو تو وہ نرمی پیدا کرتی؟ وہ ہے میرا اور آپ کا دل. قد جاءتکم موعظۃ من ربکم, یہ موعظہ جب اندر جاتی ہے دل کے, جس میں شقاوت ہے, جس میں سختی ہے, جس میں ڈھیٹ پنا ہے, تو جب یہ اندر جاتا ہے قرآن, تو جب وہ بیماریاں, وہ سختیاں جب اس میں سے نکلتی ہیں, تب جا کے یہ موعظہ, یہ قرآن بنتا ہے. وشفاء لما فی الصدور, نمبر دو, سینوں کے لیے باعث شفا بنتا ہے پھر یہ قرآن کریم. ضروری ہے کہ پہلے اس میں, اس کے اندر سے شقاوت نکلے, سختی نکلے, نرمی پیدا ہو. نمبر دو, وشفاء لما فی الصدور, جب یہ سینوں کے لیے بن گیا شفا, اب یہ قرآن کریم بن گیا میرے لیے ہدا, خودن بن گیا, ہدایت بن گیا. ہدایت کسے کہتے ہیں سادہ الفاظ میں؟ ہدایت کہتے ہیں اس روشنی کو کہ اندھیرے میں سفر جاری ہے. روشنی میں سادہ الفاظ میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ مجھے خود بھی سمجھ میں آ جائے, کہ وہ روشنی, کہ جب وہ روشنی ہو تو راستہ مجھے نظر آئے, اس روشنی میں میں چلوں. سادہ الفاظ میں قرآن کریم اندر گیا, نرمی پیدا ہوئی, برائیاں نکلیں, سختی نکلی, شفا بنا, اب یہ قرآن کریم میرے اور آپ کے لیے بن گیا روشنی ہدایت. یعنی اللہ اور اس کا رسول جس طرح سے چاہتا ہے, اب میں اس رستے پر اور اس کی مرضی کے مطابق چلوں گا. یہ بن گیا ہدا. اب جب یہ بن گیا ہدا, تو چوتھے درجے میں اللہ پاک نے فرمایا ورحمہ, یہ تمہارے لیے بن گیا رحمت. رحمت کسے کہتے ہیں؟ نہایت سادہ الفاظ میں, ٹیکنیکلٹیز اور فقہ اور عربی گرامر لینگویج اور وہ مشکل اصطلاحات سے ہٹ کر, رحمت کہتے ہیں ہر اس شے کو جس وقت, جس کو, جس چیز کی ضرورت ہو وہ اسے میسر آ جائے, اسے کہتے ہیں رحمت. قرآن کریم ضرورت ہے ہماری, نیڈ ہے ہماری, مجبوری ہے ہماری. یہ کوئی ایسی شے نہیں ہے. انہ لقول فصل وما ہوا بالہزل, یہ کوئی فضول گوئی نہیں ہے, یہ ہماری ضرورت ہے. تو اب یہ بن گیا ہمارے لیے رحمت کہ جس چیز کی ہمیں ضرورت تھی بر وقت وہ ہمیں مل گئی. مگر کس کے لیے؟ ہر ایک کے لیے, ہر ایرے کرے نتھو خیرے کے لیے. شرط لگا دی آیت کے آخر میں, للمؤمنین, کہ جن کا اس پر ایمان ہو, اہل ایمان کے لیے. قرآن کریم کے حقوق کی بات گویا آ گئی, کہ قرآن کریم کے پانچ حقوق ہیں, پانچ مطالبات ہیں مجھ سے اور آپ سے. سب سے پہلا ہے کہ اس پر کامل ایمان, یقین قلبی والا ایمان, ہرٹ فیلٹ ٹیسٹیفیکیشن, وہ والا ایمان کہ یہ اللہ کا کلام ہے, اللہ کی ذات سے نکلے ہوئے الفاظ ہیں. جیسے ابھی مولانا فرما رہے تھے کہ باقی کتابیں نازل ہوئیں, باقی ریٹن فارم میں نازل ہوئیں ساری کی ساری کتابیں, اور صحف موسیٰ و ابراہیم اور دیگر جو 100 سے زیادہ صحیفے نازل ہوئے وہ ریٹن فارم میں نازل ہوئیں. قرآن کریم کس فارم میں نازل ہوا؟
قرآن کریم الفاظ و معانی کی شکل میں نازل ہوا, یہ اللہ کا کلام ہے, اللہ کی ذات سے نکلے ہوئے الفاظ ہیں یہ. اور کلام متکلم کی, اہل علم بیٹھے ہیں ڈر لگتا ہے بات کرتے ہوئے, اور ڈر لگ بھی رہا ہے, کلام متکلم کی صفت ہوتا ہے. جو متکلم کی تاثیر ہے وہی اس کے کلام کی تاثیر ہوتی ہے. سورۃ الانعام کیا حضرت موسیٰ علیہ السلام اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا قول ہے کہ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں, اللہ نے کہا کہ نہیں, میں اپنی تجلی نازل کرتا ہوں اس پہاڑ پر, اگر یہ برداشت کر جائے تو آپ بھی مجھے دیکھ لیں گے. وہ آپ کو یاد آ گیا ہوگا پورا. سورۃ الحشر آیت نمبر 21, لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله, ہاں اگر کسی پہاڑ پر نازل کر دیتے تو ریزہ ریزہ ہو جاتا. اللہ کی اپنی تجلی پہاڑ پر نازل ہوتی ہے تو کیا حال ہوا؟ اللہ کے کلام کی تجلی اور اس کی صفت بھی وہی ہے کہ اگر اس کو کسی پہاڑ پر نازل کر دیتے تو اس کی بھی حالت یہی ہوتی, لیکن اللہ نے اس کلام کے نازل کرنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے میں گویا ان پر القاء کیا قرآن کریم, اور پھر حضور کے ذریعے صحابہ صحابہ کے ذریعے ہمارے تک قرآن کریم پہنچایا, کہ یہ سینہ بنایا انسان کا کہ اس کے اندر یہ کلام پاک پورا کا پورا محفوظ ہو جاتا ہے. یہ چھوٹے چھوٹے چننے چننے منے میرے اسکول کے بچے اور یہ بڑے بڑے بھی اور میں خود بھی اس وقت نظر آ رہے ہیں قرآن کے حافظ, تو یہ قرآن کریم کی صفت. تو للمؤمنین پہلا حق ایمان, کہ یہ اللہ کا کلام ہے, اللہ کی ذات سے نکلے ہوئے الفاظ ہیں, یہ مخلوق نہیں ہے, یہ غیر مخلوق ہے. حضرت امام حنبل احمد بن حنبل رضی رحمہ اللہ رضی اللہ عنہ بھی کہہ سکتے ہیں, لیکن وہ ٹیکنیکل چیز ہے صحابہ کے ساتھ خاص ہے, تو کتنی انہوں نے مارے کھائیں کہ یہ مخلوق نہیں ہے, یہ اللہ کا کلام ہے. نمبر دو اس کا پڑھنا, نمبر دو اس کا پڑھنا تجوید کے ساتھ, پورے اس کے پروننسیشن کے ساتھ جو اس کا تقاضا ہے, ایسے نہیں آر اے ٹی ریٹ اور آر اے ٹی رٹ اور سی یو ٹی کٹ اور سی اے ٹی کٹ نہیں ہوتا. ڈو یو اسپیک برلٹس انگلش؟ انگلش کے لیے کیا کچھ جانے دنیا جہان لگا دیتے ہیں. قرآن کریم کو جب تجوید سے پڑھنے کے لیے کہتے ہیں مولوی صاحب اب اتنی بڑی عمر ہو گئی ہے, اب کہاں مشکل ہے, یہ تو نہیں ہو سکتا, آپ ہی پڑھ لیں, آپ ہی کے لیے کافی ہے, بس ہم آپ کے پیچھے پیچھے لگ جائیں گے اور ہم بھی جنت میں داخل ہو جائیں گے. یاد رکھیے مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ ون آف دا گریٹسٹ اسکالرز آف دی انٹائر ورلڈ اس وقت پاکستان کے ہمارے استاد محترم ہیں, انہوں نے کتاب لکھی فرد کی اصلاح. اللہ کو فرد کی اصلاح مطلوب ہے, ایسا نہیں ہے کہ مولوی صاحب آگے آگے ان کی بخشش ہو گئی تو باقی پیچھے ان کے فالوورز بھی جنت میں, نو ناٹ ایٹ آل, یا یہ کہ خدا نہ خواستہ میرا جیسا نالائق نا اہل جو ہے وہ اس کی بخشش نہیں ہوئی تو میرے ماننے والے بھی سارے جہنم میں, نو. اپنی دنیا آپ پیدا کر اگر زندوں میں ہے وہ اپنا اپنا گویا حساب کتاب ہوگا. وکلہم آتی ہی یوم القیامت فردا, سورہ مریم آیت نمبر 95, کہ ہر ایک اکیلے اکیلے اس نے حساب کتاب دینا ہے. تو قرآن کریم کا پڑھنا یار تجوید کے ساتھ, اقرأ القرآن بلحون العرب, زین القرآن بأصواتکم, کون پڑھے گا؟ مولوی صاحب پڑھیں گے صرف؟ یہ بچہ جو حفظ کرانے کے لیے ڈال دیا وہی پڑھے گا؟ میری جگہ میرے ابا پڑھ لیں گے, مولوی صاحب پڑھ لیں گے؟ نو, میرے سے حساب کتاب ہوگا. تو دیکھیے عمر کی کوئی قید نہیں ہے اس کو تجوید کے ساتھ پڑھنا. نمبر تین اس کو سمجھنے کی کوشش کرنا, سمجھیں گے تو عمل کریں گے نا. دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب جواب قرآن کریم, دنیا میں بغیر سمجھے جانے والی کتاب واحد قرآن, اللہ پاک معاف فرمائے. تو سمجھنا, اور جب سمجھ میں آئے گا تو ظاہر ہے اس پر عمل ہوگا, عمل کرنا. اور نمبر پانچ اب اس قرآن کریم کو دوسروں تک پہنچانا, دعوت تبلیغ اس کی اشاعت آگے تک پہنچانا اس پورے کے پورے دین کو. تو للمؤمنین اہل ایمان, اب آیت نمبر 58 میں اگلی آیت میں فرمایا قل, جس محفل میں ہم بیٹھے ہیں خوشیاں منا رہے ہیں اس وقت, اس وقت یہ جو چاند ستارے چمک رہے ہیں نا آسمان پر, آسمان والوں کے لیے ایک حدیث کے مطابق یہ محفل اسی طرح بلنک کر رہی ہے جیسے چاند, یہ جو چاند تارے ہیں ہم ان کو دیکھ رہے ہیں, وہ چمک رہے ہیں. اللہ پاک یہ واقعتاً یہ فضیلت ہمیں عطا فرما دے اور اس کے صدقے ہمیں ہمارا بیڑا پار کر دے اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. تو فرمایا قل, اے نبی اب فرما دیجئے مجھ سے اور آپ سے, بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک, اللہ کی رحمت سے اور اس کے فضل سے ان کو چاہیے, فلیفرحوا, کہ یہ خوشیاں منائیں. مجھے اور آپ کو چاہیے کہ خوشیاں منائیں. یفرحوا عربی میں مثبت معنی کے لیے نہیں آتا, یفرحوا انہ لفرح فخور, اترانے والے کو کہتے ہیں عربی میں, اردو میں کہ اترانے والا جو ہوتا ہے نا اس کو عربی میں فریحہ یفرحوا آتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہاں قرآن کریم کے لیے لفظ لے کر آئے فلیفرحوا,
अरे बाबा तुम्हें इतराना है तो इस पर इतराओ। किस पर इतराओ? हुआ खैरुम मिम्मा यजमाउन। ये जो 18 दिन में कुरान करीम पढ़ा, ये जो बच्चों ने हिफ्ज़ किया, ये जो उलमाए किराम इतने अजीम लोग हमारे सामने बैठे हैं, कुरान के आलिम, हदीस के आलिम, हाँ, ये जो इन्होंने जमा किया है, और इस वक्त जो हज़रत ने जो कुछ गुफ्तगू फरमाई और जो मैं कोशिश कर रहा हूँ कुरान के बयान करने की, और आप तक जो पहुँच रही है, आप उसको जमा कर रहे हैं, महफूज हो रही है ना जी। तो फरमाया हुआ खैरुम मिम्मा यजमाउन, ये जो जमा किया जा रहा है कुरान करीम, ये उससे कहीं बेहतर है जो दुनिया वाले, जो दुनियादार, जो दो लोग जमा कर रहे हैं, कोई मनसब की दौड़ में, कोई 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 पैसे की दौड़ में, कोई खूबसूरती की दौड़ में, और न जाने पता नहीं किस किस दौड़ में लोग हैं। और मैं और आप, अल्लाह ने हमें चूज़ फरमाया, खुदा की कसम, ये इसको अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। ये चुनिंदा लोग हैं, वी आर ऑल सेलेक्टेड पर्सन्स के जो यहाँ बैठे हुए हैं, अल्लाह के सेलेक्टेड हैं, अल्लाह के चुनिंदा लोग हैं हम। ये इसको समझना चाहिए, अंदर में इसको उतारना चाहिए। ये मैं कोई हाइपोथेटिकल कोई सिचुएशन क्रिएट नहीं कर रहा, कोई मफरूज़े गढ़ के और कोई कोई जो है ना वो उसकी शोला बयानी करने की जो है वो कोशिश हो रही है, तो जहाँ मेरा कोई नाम हो जाए, वाह वाह बल्ले बल्ले साहब क्या गुफ्तगू की, नेवर एवर। ये हकीकत बयान हो रही है, और अस दिल रेजत बर दिल खेजत, दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। तो फरमाया हुआ खैरुम मिम्मा यजमाउन, ये उससे कहीं बेहतर है जो लोग जमा कर रहे हैं। खैरुकुम मन तअल्लम अल-कुरआन वअल्लमा, जो हज़रत ने हदीस मुबारक सुनाई, क्या बात है। अगर कोई कैरियर बनाना ही है तो ये है वो कैरियर जो कि प्राइसलेस है, जो कि इटरनल है, जो कि गैर फानी है। कौन सा कैरियर? कुरान करीम का पढ़ना पढ़ाना सीखना सिखाना। अल्लाह मुझे और आपको इस पर अमल की तौफीक दे दे। और हदीस मुबारक सुनाई, बस आखिरी बात करके जो है ना, फरमाया इन्ना लिकुल्लि शैइन शरफन यतबाहूना बिही। फ़ज़ाइल आमाल में, फ़ज़ाइल कुरान में ये हदीस मौजूद है कि फरमाया हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा रावी हैं कि हुज़ूर फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि इन्ना लिकुल्लि शैइन शरफन यतबाहूना बिही, हर चीज़ के लिए कोई ना कोई वजह होती है जिसकी बुनियाद पर वो फ़ख्र करता है। कोई खूबसूरत है, हमारे बर्रे अज़ीम ये इंडो पाक में जो सफ़ेद रंग है वो खूबसूरती की अलामत कहलाता है। आप उधर चले जाएँ, ये जो अपने कंट्रीज़ अफ्रीकन कंट्रीज चले जाएँ, वहाँ ब्लैक कलर जो है ना वो खूबसूरती की अलामत है। यहाँ खड़ी सुतवा नाक, वो है ना सोलह सिंगार, यहाँ खड़ी सुतवा नाक जो है ना खूबसूरती की अलामत है, वहाँ चपटी नाक है जापान में, कोरिया में, और जनाब इधर उधर। तो हर खित्ते के खूबसूरती के मैार अलग अलग होते हैं। तो कोई खूबसूरत सफ़ेद रंग है तो जनाब उस पर फ़ख्र कर रहा है, किसके पास पैसा है करोड़पति उस पर फ़ख्र कर रहा है, किसी के पास मनसब है कोई ओहदा जनाब उस पर फ़ख्र कर रहा, ज़रा उससे वो ले लो, वो चीज़ें ज़रा ले लो उससे, फिर फ़ख्र की कोई चीज़ बाकी बचेगी उसके पास? किस पर फ़ख्र करेगा वो? तो इन लिकुल्लि शैइन शरफन यतबाहूना बिही, हुज़ूर ने फरमाया पंच लाइन बॉटम लाइन जो बात हदीस में हुज़ूर ने फरमाई कि व इन बहा उम्मती व शरफहा, और मेरी उम्मत के फ़ख्र का बाइस, मेरी उम्मत के तफाखुर का बाइस, मेरी उम्मत के एक दूसरे से आगे निकलने का बाइस, अपने आप को समथिंग स्पेशल समझने का बाइस वो क्या होगा, वो क्या है? फरमाया वह इन बहा उम्मती व शरफहा अल-कुरआन, वो कुरान करीम। क्या बात है, क्या बात है। जिस इस वक्त साआत में हम हैं, अल्लाह पाक हमें वाक़ियतन इन साआत से मुस्तफ़ीद होने की तौफीक अता फरमा दे। अभी हम नींद से दूर हैं, बहकी हदीस है, हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसके रावी हैं, अस्सियाम वल कुरआन यशफ़ान लिल-अब्द, रमज़ान और कुरान क़यामत के दिन शफ़ात करेंगे अल्लाह की बारगाह में। रमज़ान कहेगा, रोज़ा कहेगा, ऐ मेरे रब, ये बंदा दिन के वक्त भूख से, प्यास से, शहवत को पूरा करने से दूर रहा, अपनी बीवी से दूर रहा, ये अपने आप को बचा के इसने रखा, ऐ अल्लाह मेरी शफ़ात इस बंदे के हक़ में कबूल फरमा ले। कुरान क्या कहेगा? कुरान कहेगा कि ऐ मेरे रब, ये रमज़ान की रातों में मेरी वजह से, कुरान करीम की वजह से नींद से दूर रहा, नींद से दूर रहा। देखिए ये भी क्लियर होना चाहिए कि नींद से दूर का मतलब नींद से दूर। शहरों में नींद कब आती है? अब तो खैर जब से इलेक्ट्रिसिटी पहुंची है गांव घोट देहात में, वहाँ पर भी 11-12 बजे से पहले रात नहीं होती, तो 12 बजे रात होती है हमारी, 12-1 बजे, उस वक्त तक तो हम रिलैक्स बिल्कुल अशाश बशाश होते हैं, नींद नहीं आ रही होती, आंखें फटी जो हैं फटी भी होती हैं, बिल्कुल खुली होती हैं, उर्दू में कहते हैं भट्टा सी आँखें खुली हैं। तो जब ये बंद होने लगे, जब नींद का वक्त आने लगे,
12 बजे के बाद, 1 बजे के बाद, 2 बजे के बाद, अब आप कुरान के साथ जाग रहे हैं, कोई तर्जुमा पढ़ रहे हैं, कोई दौरा तर्जुमा कुरान की कई महफिल में पढ़ा रहे हैं, पढ़ रहे हैं। हज़रत मौलाना ज़करिया कांधलवी रहिमहुल्ला, आप बीती पढ़ें, अगर आप ना रो गए तो मेरा नाम बदल दीजिएगा। पढ़ें तो सही, हकीकी ईमान के पैदा करने के लिए सबसे पहले कुरान, उसके बाद अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की हयात मुबारक, सीरत तय्यबा, सीरत अंबिया अलैहिस्सलाम, और सहाबा इकराम, हयातु सहाबा, और नंबर 3, नंबर 4, औलिया अल्लाह, बुजुर्गान दीन की आप बीती, उनकी ज़िंदगी, उनकी सीरत का मुताला, इससे हकीकी ईमान पैदा होता है। तो उनकी खानकाह में भी तरावी फजर तक चलती थी, सहरी तक चलती थी। सर जी, ब्लर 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 ब्लर, ये चीज़ें ब्लर हैं आज आंखों से। वो 1.5 घंटे 2 घंटे की या आधे घंटे की तरावी पड़ी, चल भाई चल छुट्टी, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, सहरी तक तरावी चलती थी। कारी फतह मोहम्मद पानीपति, मुझे शर्फ हासिल है कि मेरे ख़त में कुरान में 79 में कारी फतह मोहम्मद पानीपति साहब खुद तशरीफ़ लाए थे जामिया हम्मादिया में 79, और उनसे कहा हज़रत तलावत शुरू कीजिए। अरे आओ देखा ना, तो आओ, ये तो हम ड्रामे करते हैं ना, हम नखरे करते हैं जी, यहाँ मैंने तो मना किया था और मुझे तो खामखा ज़बरदस्ती बिठा दिया। अरे इतनी बड़ी शख्सियत, और उनसे कहा हज़रत सुना, अरे शुरू, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिक यौमिद्दीन। मुझे तो पानीपति नहीं आती, पानीपति में हिफ्ज किया था और अब पानीपति नहीं आती। तो शुरू, कारी फतह मोहम्मद पानीपति साहब दारुल उलूम नानकवाड़ा, उनकी मस्जिद में भी तरावी फजर तक चलती थी, सहरी तक, यानी 4 रकात पढ़ी। तरावी कहते किसे हैं? तरावी जमा है तरवीहा की, और तरवीहा किसे कहते हैं? 4 रकात के बाद लंबा आराम करना, क्योंकि लंबा आराम जब करेंगे, जब तरावी की 1 रकात में इतनी लंबी होगी कि लाठी लेनी पड़ेगी सहारे के लिए, सहाबा की तरह हज़रत अब्बास बिन सारिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और दीगर सहाबा के जो आसार हमें मिलते हैं। तो कुरान इस बुनियाद पर कह रहा है कि रमज़ान की रातों में ये नींद से दूर रहा, तो ऐ अल्लाह मेरी शफ़ात इस बंदे के हक़ में कबूल फरमा ले। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान फरमाते हैं, फयुशफ़ान, अल्लाह दोनों की शफ़ात को कबूल फरमा लेंगे। तो उसमें से एक पर हम अमल कर रहे हैं इस वक्त, एक पर दिन में हमने अमल किया, अल्लाह पाक हमें जो है बाअमल बना दे। अच्छा ठीक, तो अल्लाह पाक मुझे और आपको बाअमल बना दे। जो कुछ मैंने कहा इसमें जो भी कुछ सही बात थी, अल्लाह पाक हमारे दिलों में उसको रासिख फरमा दे और हमें अमल की तौफीक अता फरमा दे। और अगर कोई बात खिलाफ वाक़ निकल गई हो, रवा रवी में कोई बात गलत निकल गई हो, अल्लाह ताला उन बातों को मेरे और आपके जहन से माफ़ फरमा दे और मुझे माफ़ फरमा दे। أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات جزاكم الله ما شاء الله